मेरे भाइयों, मैं हमेशा कोशिश करता हूँ कि अपने पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान लोगों की मैं वहाँ पर सब जितना भी हो सके हेल्प कर सकूँ उनकी। तो आज मैं आपको एक ऐसे इंसान की वीडियो या उसकी तस्वीर बताता हूँ, जो काफ़ी अरसे से हमारे मुल्कों में स्पेशली पाकिस्तान में लोगों से बड़े फ़ायदे उठा रहा है। गरीब अवाम से जो कोशिश करते हैं कि हमें कहीं न कहीं से हमारे बच्चों को कोई रोज़ी मिल जाए, उनका फ्यूचर जो बन जाए, लेकिन ये उनको धोखे देकर उनसे पैसे बना रहा है। तो मुझे आपकी हेल्प चाहिए क्योंकि उसने वो कहते हैं कि चोर एक न एक पकड़ा ही जाता है। उसने अभी जो ताज़ा वीडियो बनाई है न्यूयॉर्क में दोस्तों के साथ कि इनको मैं अमेरिका लेकर आ गया हूँ, तो अब ये फँस जाएगा। तो मुझे आपकी हेल्प चाहिए। मैं आपको बताता हूँ कि अगर आपसे इसने पैसे खाए हैं, तो मैं आपके लिए रेडी हूँ और इस बंदे को मैं एफबीआई के हवाले कर सकता हूँ। इसका नाम है अहमद शंगीरा। ये बंदा है ये पहले तो कनाडा में वीडियो बनाता था कि मैं आपको जो है तो इनविटेशन दे देता हूँ और मैं आपको कनाडा बुलाऊंगा, मैं आपको यहाँ वीज़े दिलाऊंगा, काम दिलाऊंगा। काफ़ी वीडियो बनी है इसकी। फिर कहते हैं जी मैं पुर्तगाल में हूँ और पुर्तगाल आते हो तो आपसे मुझसे मिल लो, और वहाँ की वीडियो बना देता है। अब देखिए, गरीब इंसान पाकिस्तान में जिस बेचारे ने पाकिस्तान से बाहर नहीं आया, उसको क्या पता कि पुर्तगाल, लंदन या स्कॉटलैंड या सर्बिया या इटली या अमेरिका वो कैसे दिखाई देता है। तो जो भी तस्वीर आगे आ गई, ये फ़ोटो फ्लैश इस्तेमाल करता है, तो वो बेचारे खुश खुश हो जाते हैं और यूँ इनसे कहते हैं कि बाकी पैसे उस वक्त दोगे जब तुम यहाँ पहुँच जाओगे। मुझे सिर्फ इतने पैसे दे दो कि मैं आपके पेपर वर्क शुरू करूँ, और बाकी पैसे गारंटी पे है, जब पहुँच जाओगे मुझे पैसे दे देना। और हज़ारों लाखों लोगों से अगर इसने जो है सिर्फ वो डॉक्यूमेंटेशन के पैसे भी लिए हैं, उस पर भी ये अरबपति बन सकता है। अब हो ये रहा है, मैं आपको ये तस्वीरें बता दूं, और जो आप पाकिस्तान में जो सियाने लोग हैं जो कंप्यूटर को जानते हैं वो आप देख लेंगे कि ये फ़ोटो फ्लैश इस्तेमाल कर रहा है। एक तस्वीर में ये कनाडा में खड़ा है, कहते हैं कि ये लोगों के साथ कह जी इनको मैं लेकर आ गया हूँ, और उसकी रिसेंटली जो वीडियो आई है उसमें कहता है कि मैंने कनाडा को पाकिस्तानियों से भर दिया है, अभी मैं अमेरिका उनको लाऊंगा। अब तो ये ऐसा हो गया ना कि हम तो यहाँ 50 साल से हैं, हम किसी को अगर एक भाई को भी यहाँ पे अपने भाई को, सके भाई को भी लाते हैं, तो भी उसको हम बाकायदा तौर से स्पॉन्सर करते हैं, सालों साल लगते हैं। ये इमीडिएटली तैयार है जी, पैसे दे दो, मैं आपको इन्विटेशन दे के अमेरिका ले आता हूँ। दूसरी तस्वीर में आप देखेंगे तो ये खड़ा है स्कॉटलैंड में, और आपको बैकग्राउंड देख रहे हैं जो स्कॉटलैंड है। अक्सर पाकिस्तानी गरीब अवाम है जो उनको पता नहीं कि स्कॉटलैंड कैसे लगता है, तो बस वो एक्सेप्ट कर लेते हैं, लेकिन वो स्कॉटलैंड में है। तीसरी तस्वीर आप देख लें जिसमें ये पीछे से बहुत बड़ा चौक है, ये एक स्क्वायर है पोर्चुगाल का। फिर वो जिस स्ट्रीट में जहाँ पे वो खड़ा हुआ है, ये है जी सर्बिया का। और फिर आखिर में ये जो खड़ा है दो दोस्तों के साथ के टाइम स्क्वायर, ये टाइम स्क्वायर न्यूयॉर्क है, कि कह रहा है मैं इन दोनों को न्यूयॉर्क लेकर आ गया, अमेरिका लेकर आ गया हूँ। आप लोग है मेरे फ़ोटो पे क्लिक करें और मैं आपको इनविटेशन दे दूँगा। अब अमेरिका को हमसे ज़्यादा कौन जानते हैं, जब हमने 50 साल गुजार दिए, हम हमारे बच्चे नवासे यहाँ पैदा हो गए हैं। तो मुझे आपकी ये हेल्प ये चाहिए कि अगर इन्होंने आपसे पैसे लिए और आपको रिप ऑफ कर दिया है, क्योंकि अगर हर आदमी से ये जो है तो 1-1, 2-2 लाख रुपए लेता है, और इसने फिर जो क्योंकि उसकी आप देखते हैं तो हज़ारों लोग इसके साइट पे आते हैं, तो अगर 1000-2000 भी हैं तो ये तो करोड़पति बन गया है। और अभी तक ये खामोश नहीं रहा, लेकिन अभी इसने जो काम कर दिया है, पहले तो ये था ना कि अब मैं कहाँ जाऊँ, मैं पुर्तगाल में जाके इसको कहाँ पकड़ूंगा, या मैं इसको इटली में जाके कहाँ पकड़ूंगा, हालांकि ये वहाँ जाता भी नहीं है, एक ही जगह एक घर में बैठा हुआ है, और कभी अब फ़ोटो फ्लैश के ज़रिए अपने आप को सर्बिया में बता रहा है, कभी जो है इंग्लैंड में बता रहा है, कभी स्कॉटलैंड में, कभी पुर्तगाल में, और अभी उसने जो अपने आप को अमेरिका में बता दिया। तो पता नहीं ये कहाँ पे रहता है, लेकिन उसको पकड़ लेंगे हम। तो अगर इस आप लोगों ने मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन भिजवा दी कि आप लोगों से कितने कितने पैसे लिए हैं, तो अभी हम इसको अमेरिका की, क्यों चूँकि इसकी वीडियो अभी अमेरिका से आ चुकी है, कह रहा है कि मैं ये टाइम स्क्वायर में खड़ा हूँ और दो बंदों के साथ इनको मैंने यहाँ पर बुला दिए, वीज़ा दे दिए,
تو اس بنا پر یا جو کینیڈا میں یہ جتنی بھی ویڈیو بنا رہا تھا کہ میں لوگوں کو کینیڈا لا رہا ہوں، کہہ رہا کہ میں نے پوری کینیڈا کو امریکہ پاکستان سے بھر دی ہے، تو ان کی ویڈیو ہمارے پاس ہیں اس وقت، میں نے سب جمع کیے ہوئے ہیں، تو ان کو لے کر اور آپ کی طرف سے کمپلین لے کر میں اس کو اس وہاں پہ اریسٹ کرا سکتا ہوں، میٹروپول کے ذریعے بھی میں اس کو اریسٹ کرا سکتا ہوں، تو آپ کی مجھے ہیلپ چاہیے۔ میں چند ویڈیو یہ تصویریں بتاتا ہوں جس نے بنائی ہوئی ہیں۔ افسوس کا مقام ہے کہ ہمارے جو لوگ اس کو پیسے دیتے ہیں پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، ان علاقوں میں، وہ بیچارے اکثر وہ ان ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں یا ان کی اتنی انفارمیشن ہوتی نہیں ہے، اور یہ فوٹو فلیش سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے آپ کو کبھی ایک ملک میں بتاتا ہے، کبھی دوسرے ملک میں بتاتا ہے۔ اگر آپ کی کمیونیکیشن اس کے پاس ہے تو اسے کہہ دو کہ یار خدا کے لیے اپنے پاسپورٹ کو تو بتاؤ کہ کس ملک کا پاسپورٹ ہے، اور اس میں ویزے تو بتا دو، اسپیشلی نیو یارک کا، جو تم نے اپنی ٹائم اسکوائر میں 2 بندوں کے ساتھ فوٹو نکالی ہے ٹائم اسکوائر نیو یارک میں کہ میں ان کو انویٹیشن دے کے لے آیا ہوں، جبکہ امریکہ میں ہم نے 50 سال گزار دی، ہمیں پتہ ہے کہ کون انویٹیشن دے سکتا ہے، کوئی نہیں دے سکتا، امریکہ میں انویٹیشن پہ کوئی نہیں آ سکتا، اور یہ خود بھی ان کے ساتھ کھڑا ہے ٹائم اسکوائر میں۔ اور بھائی ایک روز سے تم جو ہے کینیڈا میں تھے، اس کے بعد تم پرتگال میں تھے کہ جی کسی نے میرا دو ٹیلیفون چرا لیے، اور تیسرے دن جو ہے تم سربیا میں کھڑے ہو، کیونکہ ہمیں تو تصویروں کا پتہ ہے، میں تو پوری دنیا گھوم کے آیا ہوں، تم سربیا میں کھڑے ہو اور کہتے ہو کہ جی میں آپ کو سربیا تک لا سکتا ہوں، اس کے بعد آپ یورپ میں خود ہی انٹر ہوگے، اور پھر آپ اٹلی میں کھڑے ہو، پھر آپ اسکاٹ لینڈ میں نیکسٹ ڈے کھڑے ہو، اور ابھی پہلے نیو یارک میں کھڑے ہو گئے، اور تو کون ہے بھائی؟ اور تیرا باپ کوئی وزیر اعظم ہے کہ تیرے جہاز کھڑے، ہر روز تم 2 الگ الگ ملک میں جاتے ہو اور لوگوں کے لیے انتظار کرتے ہیں کہ ایئرپورٹ سے آئیں، آپ اس کو ان کو یہاں پہ جاب دلا دو؟ اب اچھے تیرا اب خیر نہیں ہے، اب تو نے وہ غلطی کر لی جس سے میں تجھے دونوں ہاتھوں میں ہتھ کڑی پہنا کے میں FBI کے حوالے کروں گا۔ اگر تم کینیڈا میں ہو وہاں بھی، اور امریکہ تم ہو ہی نہیں، کہ امریکہ تم آ ہی نہیں سکتے، تمہارا طرح آدمی امریکہ میں قدم بھی نہیں رکھ سکتا۔ یہ غریب لوگ ہیں جن سے تم پیسے کھا رہے ہو، اور میں غریبوں کے لیے یہاں پہ، غریبوں کے لیے جن نے اتنی مشکل سے پیسے بنائے ہیں اپنے بچوں کی فیوچر بنانے کے لیے، تم ان سے پیسے لے کے ان کو فراڈ دے کے ان سے پیسے کھا رہے ہو، اور اپنی جو ہے پتہ نہیں تو اسلام آباد میں بیٹھے ہو، کیونکہ تمہارا نمبر جو ہے ایک تو VPN ہے جو لندن کا نمبر ہے 44 سے شروع ہوتا ہے، دوسرا تمہارا پاکستان کا نمبر ہے، پتہ نہیں تم کہاں بیٹھے ہوئے ہو، کسی جھونپڑی میں تم بیٹھے ہوئے، ایک کمپیوٹر تمہارے ساتھ پڑا ہوا ہے، اور اپنے آپ کو مختلف ملک کو تم بتاتے ہو۔ بچو تیرا اب آ گیا ہے، تمہارا ٹائم ابھی آ گیا ہے، چھوڑتے نہیں ہیں تجھے۔ یہ تو نے ابھی جو ویڈیو نیو یارک میں نکالی ہے نا ٹائم اسکوائر میں، اسی پہ اب تجھے میں FBI کے حوالے کروں گا، لیکن میرے بھائیوں مجھے آپ لوگوں کو کوآپریشن چاہیے ہے، مجھے میسیج بھجوائیں، کہہ دیں کہ کس کس سے اس نے پیسے کھائیں، کیونکہ یہ کہتے ہیں کہ باقی پیسے اس وقت دو گے جب آپ یہاں پہنچ جاؤ گے، صرف مجھے ڈاکومنٹیشن کے پیسے دے دو، وہ بھی 2-3 لاکھ روپے مانگتا ہے، تو پتہ نہیں کتنے کروڑ روپے آپ لوگوں سے کھا گیا ہے۔ آپ لوگ کوآپریشن کریں، مجھے بتائیں، مجھے میسیج کریں کہ آپ سے پیسے کھا گیا ہے، اور میں یہاں پر اس پہ میٹروپول کے ذریعے اس پہ اریسٹ کا وارنٹ یہاں پہ جاری کر دوں گا، کیونکہ ابھی جو اس کی ویڈیو نیو یارک میں آ گئی ہے کہ میں کھڑا ہوں، یہ کہہ رہا ہے میں دوستوں کے ساتھ کھڑا ہوں، ان کو لے کر آ گیا ہوں، اور ٹائم اسکوائر میں ہوں، اور دوسرے دن پھر وہ پرتگال چلا گیا، وہ امریکہ میں کوئی اتنی آسانی سے نہیں آ سکتا، کسی کو ویزا نہیں دلا سکتا انویٹیشن پہ، ہوتے تو ہم کر لیتے جو ہم 50 سال سے بیٹھے ہوئے ہیں۔ پلیز آپ لوگوں کی کوآپریشن چاہیے، اگر آپ اس سے پیسے لینے ہیں تو مجھے میسیج کیجئے، اور میں یہاں پر FBI میں، یہاں اور کینیڈا کے FBI میں جو کیس درج کر لوں گا، اور پھر میٹروپول کو دے دوں گا، یہ جہاں بھی ہو اس کو اریسٹ کر دیں گے، کیونکہ ایسے لوگ ہمیں نہیں چاہیے جو اس غربت میں لوگوں سے فائدہ اٹھاتے ہیں، لوگ چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کا فیوچر بنائیں، یہ ان کے پیسے کھا کر بھاگ جاتا ہے۔ پلیز اس ویڈیو کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، تاکہ ان سے بھی اس نے پیسے کھائے ہوں اور دھوکہ دیا ہو، تاکہ وہ بھی ہیلپ کریں۔ میں آپ کے لیے یہاں پر جو ہے تو ایک ستون کی طرح کھڑا ہو کر اس بندے کو اریسٹ کرا دوں گا۔ ویڈیو کو شیئر کریں، اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔